अस्सलाम वालेकुम। अर्तुगरुल गाजी कौन और तुर्क सऊदी हिजाज मुकद्दस मुआहदे से इस ड्रामे का क्या ताल्लुक है? क्या तुर्क हिजाज मुकद्दस की सआदत वापस पाने में कामयाब हो जाएगा? दुनिया भर में आजकल अर्तुगरुल ड्रामा देखा जा रहा है और पाकिस्तान में भी हर कोई इस ड्रामे के सहर में गिरफ्तार हो चुका है। ये कहानी नावल कहानी या ड्रामा नहीं बल्कि इस्लामी तारीख पर मुश्तमिल सच्ची दास्तान खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखने वाले एक कबायली तुर्क गाजी उस्मान अव्वल के वालिद, तुर्क ओगोज की सबसे बहादुर कबीले और शाहकाई के सरदार अर्तुगरुल गाजी की दास्तान है। उन्हें आम तौर पर गाजी के लकब से जाना जाता है। तुर्क बहादुर सरदार सुलेमान शाह के यहाँ 1191 ईस्वी में पैदा होने वाले अर्तुगरुल गाजी, जिसके खिलाफत की बुनियाद पर तकरीबन 600 साल तक तुर्कों की तलवारों ने उम्मत मुसलमान का दिफा किया। अर्तुगरुल गाजी जो नौजवानी में ही वक्शी मंगोलों के खिलाफ लड़ रहा था, नव्यान मंगोल बादशाह ओक्ताई खान का राइट हैंड था। ओक्ताई खान चंगेज खान का बेटा था और इस ओक्ताई खान का बेटा हलाकू खान था जिसने बगदाद रौंदा था। अर्तुगरुल गाजी ने सलीबी और मंगोलों दोनों को शिकस्त दी और इस्लामी आदिलाना मुनसिफाना निज़ाम कायम किया और सल्जूकी सल्तनत के खात्मे पर अपनी सल्तनत के क़याम का ऐलान किया और इसके लिए जिद्दोजहद शुरू की, जो उनकी वफात के बाद इसके बेटे उस्मान अव्वल के लीडरशिप में खिलाफत उस्मानिया या सल्तनत उस्मानिया की सूरत में कायम की गई, जो 600 साल तक मुसलमानों की हिफाजत करके रहती दुनिया तक मिसाल बनी। तमाम तर खिलाफत या सल्तनत उस्मानिया के पहले सुल्तान अर्तुगरुल गाजी का बेटा उस्मान अव्वल बने, जिनके नाम पर सल्तनत उस्मानिया याद किया जाता है। उस्मान भी अपने वालिद की तरह बहादुर थे, जिन्होंने बेशुमार फतूहात हासिल की। ये खिलाफतें 3 बड़े आज़मों पर फैली हुई थीं और जनूब मशरक़ी यूरोप, मशरक़ वुस्ता और शुमाली अफ्रीका का बेशतर हिस्सा इसके ज़ेरे नगी था। इस अजीम खिलाफत की सरहदें मगरब में आबनाए जिब्राल्टर, मशरक में बहरा कज़वेन और खलीज फारस और शुमाल में ऑस्ट्रिया की सरहदों स्लोवाकिया और क्रीमिया मौजूदा यूक्रेन से जनूब में सूडान, सोमालिया और यमन तक मालदोवा, ट्रांसिल्वानिया और वलाचिया के बागदाद इलाकों के अलावा इसके 29 सूबे थे। मज़ीद तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे ज़रूर शेयर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा ज़रूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, बात करते हैं इस ड्रामे को बनाने के पीछे छुपे मकसद की। तो तुर्की का मकसद अपने लोगों को इस ड्रामे के जरिए अपना शानदार माजी, अजीम फतूहात के साथ इन सादतों को दोबारा पाने का मकसद याद करवाना है। इस ड्रामे का मकसद अपनी इस शान और शौकत को वापस लेने का अज़म वापस दिलाना है। दुनिया भर और बिलखसूस तुर्की में लाखों मुसलमानों ने 2023 से बेइंतहा उम्मीदें बांध ली हैं। पहली जंग अजीम के बाद 1923 में मगरबी ताकतों ने सल्तनत उस्मानिया के हिस्से बखेर कर दिए थे। मुसलमानों के लिए इस साने को 2023 में 100 बरस पूरे हो जाएंगे। 1923 में वो जालिमाना मुआहिदा जो तुर्की और इत्तेहादियों के दरमियान हुआ, इसकी मुद्दत 2023 में ख़त्म हो रही है। इस मुआहिदे ने तुर्की के हाथ पांव बांध दिए थे। खिलाफत उस्मानिया के खात्मे के बाद इस मुआहिदे के तहत खिलाफत उस्मानिया के ज़ेरे इंतज़ाम इलाकों की बंदरबांट की शुरुआत हुई। 1918 में पहली आलमी जंग के अख्ताम ने तुर्की की शिकस्त और रेख्त पर मोहरें ज़ब्त कर दी। बरतानिया की सरबराही में फातेह कुव्वतें तुर्की के बड़े हिस्से पर काबिज हो गईं और फिर फातेह और मफतूह के दरमियान रुस्वाकुन शर्तों के साथ एक जालिमाना मुआहिदा हुआ, जिसे मुआहिदा लोज़ान के नाम से जाना जाता है। ये मुआहिदा पूरे 100 साल पर मुहित है। मुआहिदा लोज़ान का इनाकाद स्विट्ज़रलैंड के एक शहर लोज़ान में 24 जुलाई 1923 को इत्तेहादियों और तुर्की के दरमियान तय पाया था। इस मुआहिदे की रूह से तुर्की के हाथ पांव बांध दिए गए और तुर्की अगले 100 साल के लिए इस मुआहिदे पर अमल दरामद का पाबंद करार पाया। मुआहिदे की दफात और इन दफात में पोशीदा यूरोप की मुस्लिम दुश्मनी भी मुलाहिजा हो। इस्लामी खिलाफत खत्म की जाएगी और इसकी जगह सेकुलर रियासत कायम होगी। उस्मानी खलीफा को इनके खानदान समेत मुल्क बदर किया जाएगा
خلافت کے تمام مملوکات ضبط کر لی جائیں گی، جن میں سلطان کی ذاتی املاک بھی شامل ہوں گی۔ ترکی پیٹرول کے لیے نہ اپنی سرزمین پر اور نہ ہی کہیں اور ڈرلنگ کر سکے گا۔ اپنی ضرورت کا سارا پیٹرول اسے امپورٹ کرنا ہوگا۔ باسفورس عالمی سمندر شمار ہوگا اور ترکی یہاں سے گزرنے والے کسی بحری جہاز سے کسی قسم کا کوئی ٹیکس وصول نہیں کرے گا۔ اس معاہدے کے ساتھ ہی خلافت عثمانیہ کی بساط لپیٹ دی گئی اور افریقہ، ایشیا اور یورپ تک پھیلی ہوئی عظیم سلطنت بندر بانٹ کا شکار ہو گئی۔ یورپ کے علاقے چھین لیے گئے، عراق، اردن اور فلسطین برطانیہ کے کنٹرول میں چلے گئے، شام، لبنان، الجزائر اور لیبیا فرانس کے قبضے میں آئے، اناطولیہ اور آرمینیا کو ترکی سے کاٹ کر آزاد ملک بنا دیا گیا۔ حجاز مقدس آل سعود کے قبضے میں چلا گیا۔ ترک حجاز مقدس سے بے پناہ محبت و عقیدت رکھنے والے ہیں، جو آج بھی 100 سال پہلے چھننے والی اس سعادت کے لیے خانہ کعبہ میں رو رو کر دعائیں مانگتے ہیں۔ رب کے حضور اس سعادت کو دوبارہ پانے کی التجائیں کرتے ہیں، کیونکہ یہ ترکوں کا ورثہ تھا جس کی انہوں نے اپنے جن سے بڑھ کر حفاظت کی۔ ان کی عقیدت و محبت کا عالم یہ تھا کہ مسجد نبوی کہیں تعمیر کے لیے انہوں نے اپنے بچوں کو حفظ کروایا اور تلاوت قرآن کرتے ہوئے ایک ایک اینٹ رکھتے تھے۔ صرف یہی نہیں، آج بھی سعودی عرب میں جو مقدس زیارتیں دوبارہ تعمیر کی جاتی ہیں، ترک ان زیارتوں کی ایک ایک اینٹ، ایک ایک پتھر اٹھا کر لے جاتے ہیں اور ان تمام مقدس پتھروں کو اپنے ٹاپ کاپی میوزیم میں محفوظ کرتے ہیں، تاکہ ان کے آنے والی نسلوں کو اپنے عالی شان ماضی اور مستقبل میں اس عالی شان ماضی کو دوبارہ پانے کا مقصد یاد رہے۔ دوستو، حجاز مقدس ضبط کرنے کے بعد خلیفہ کی ملک بیرون ملک جائیدادیں ضبط کر کے ملک بدر کر دیا گیا۔ اس پر بس نہیں، خلیفہ کی معزولی کا پروانہ لے کر اسے صیونی لیڈر رہزل کو بھیجا گیا، جسے خلیفہ نے فلسطین کے مطالبے پر اپنے دربار سے دھتکار کر نکالا تھا۔ صیونیوں کی جانب سے یہ لہراتا ہوا وہ خنجر تھا جو خلافت کی قبہ چاک کرتا ہوا فلسطین کے سینے میں اتر گیا۔ یہ داستان جو مسلمانوں کی یکجہتی پر کھلا وار تھی، 2023 میں انجام کو پہنچنے والی ہے۔ پھر ترکی اپنے علاقے مانگے گا، ملک میں تیل نکال سکتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اسلام کے نفاذ اور خلافت کی واپسی کی بات کر سکتا ہے۔ اس معاہدے کے ختم ہوتے ہی ترقی یافتہ ترکی ایک بڑی معاشی طاقت بننے جا رہا ہے۔ باسفورس کی سمندری کھاڑی بحر اسود، بحر مرمرا، بحر متوسط کا لنک ہے، اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ عالمی تجارت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والی نہر سوئز کے ہم پلہ قرار دی جاتی ہے، اور ترکی اس کے ذریعے اپنی معیشت مزید مضبوط کر رہا ہے۔ دوستو، اس معاہدے کے خاتمے کے بعد ترک صدر رجب طیب اردوغان تمام پابندیوں سے آزاد ہو جائیں گے اور نئی خلافت قائم کرنے کا اعلان بھی کر سکتے ہیں۔ ترک صدر نئی مسلم اقوام متحدہ بنانے کا بھی اشارہ دے چکے ہیں، جبکہ اسرائیلی ظلم پر عالمی سطح پر سب سے زیادہ آواز بھی یہی مرد مجاہد یعنی طیب اردوغان ہی اٹھاتا رہا ہے۔ اردوغان کا عمران خان اور مہاتیر محمد کے ساتھ ملاقاتیں کرنا اور ترکی میں OIC کی مخالفت کانفرنس منعقد کرنا اسی سلسلے کی کڑی تھی کہ وہ ایک نئے مسلم اتحاد کو تخلیق کرنا چاہتے ہیں، تاکہ آل سعود کی لنگڑی لولی OIC کی بجائے عالمی سطح پر مسلمانوں کے لیے مؤثر آواز اٹھائی جا سکے۔ خلافت کے نفاذ کو روکنے کے لیے جس طرح کئی مسلم ممالک کو راکھ کا ڈھیر بنا دیا گیا، اسی طرح غدار اور بھیڑیا صفت حکمرانوں کو کئی مسلم ممالک پر مسلط کر دیا گیا، تاکہ وہ ایک طرف اسلامی اقدار کے خلاف تلواریں اٹھائیں تو دوسری طرف خلافت کے لیے مسلم اتحاد میں شامل ہونے کا امکان بھی جاتا رہے۔ سعودی عرب جس طرح کفر کے قدموں میں سجدہ ریز ہوا ہے، وہ انتہائی تیز رفتار بھی ہے اور حیران کن بھی۔ مسلم امہ کی 1400 سالہ عزت خاک میں مل گئی۔ سعودی عرب کفر کا شاہکار بنتا جا رہا ہے۔ یہ سب عین اس موقع پر ہوا ہے جب ترک معاہدہ ختم ہونے کو ہے اور سعودی عرب اس فکر میں ہے کہ کہیں ترکی کو خلافت نہ مل جائے، لہٰذا وہ مسلم امہ اور ترکی کی مخالفت میں اس قدر اور اچانک آگے بڑھ گیا ہے کہ دشمنوں سے جا ملا ہے۔ سعودی عرب کی غلطی یہ ہے کہ اس نے مسلم امہ کے لیے فلاحی کردار ادا کرنے کی بجائے اپنی لیڈری کے لیے دشمنوں پر بھروسہ کیا ہے۔ دوسرے یہ کہ سعودی عرب عراق کویت جنگ کے زمانے سے امریکہ کے ہاتھوں کھلونا بنا رہا ہے، اور اب سعودی عرب کی گرتی معیشت سعودی عرب اور امریکہ تعلقات کو کمزور کر رہی ہے، اور امریکی مفاد ختم ہوتے ہی امریکہ سعودی عرب کو تنہا کر دے گا، جس کا سب سے زیادہ نقصان سعودی عرب کو حجاز مقدس معاہدے کی میعاد ختم ہونے پر ہوگا۔
क्योंकि कभी इम्कान है कि ये फैसला वोटिंग पर चला जाए और सऊदी अरब के साथ बेशतर ममालिक के ताल्लुकात खराब हो रहे हैं, जिसमें तेल की मौजूदा सूरत हाल ने मजीद बिगाड़ पैदा कर दिया है और मईशत के बहरान के बाद सऊदी अरब आलमी सतह पर अपनी तेल की बादशाहत खोता जा रहा है, जिसकी वजह से भारत और अमेरिका के साथ ताल्लुकात खराब हो सकते हैं। और रहा पाकिस्तान, तो पाकिस्तान दोनों को बरादर मुल्क का दर्जा देता है। दूसरी तरफ तुर्की के ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है। रूस, ईरान, चाइना, मलेशिया और पाकिस्तान समेत बहुत से ममालिक का झुकाव तुर्की की जानिब है, जिसकी वजह ये है कि तुर्की हर मजलूम मुस्लिम आबादी के लिए बढ़कर काम भी करता है और आलमी सतह पर आवाज़ भी उठाता है। तुर्की तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो रहा है और जब तुर्की अपना तेल निकालेगा और अपनी समंदरी रास्ते का टैक्स वसूल करेगा तो इसकी आमदनी में भी इंशाअल्लाह इजाफा होगा और वो मुस्लिम ममालिक की मदद के लिए 2023 के बाद भी ज़्यादा मौसर तरीके से काम कर सकेगा। सो दोस्तों, हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला मुस्लिम उम्मा को मुत्तहिद रखे और काफिरों पर गलबा नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सो दोस्तों, इसी के साथ मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिएगा। फी अमानिल्लाह।